बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा अहम होता जा रहा है, क्योंकि बहुत से जो रोल इंसान इस वक्त अदा कर रहे हैं वो एआई ने ले लिए हैं। तो क्या एक डॉक्टर का भी ये नेमल बदल हो सकती है? इस वीडियो में इसी चीज़ का हम जायज़ा लेते हैं और देखते हैं कि क्या एआई बीमारियों की तशख़ीस करके सही दवाइयाँ तजवीज़ कर सकती है या बीमारी का इलाज बता सकती है। ये एक बहुत ही अहम सवाल है, ख़ास तौर पर तरक्की पजीर यानी डेवलपिंग कंट्रीज़ में, जहाँ लोगों की आमदनी कम और इलाज बहुत महंगा है। वहाँ एआई का बहैसियत डॉक्टर रोल जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और पाकिस्तान बिलाशुबा उनमें से एक है। अगर एआई से डॉक्टर की जगह ले ले तो क्या हमारे डॉक्टर अपनी फ़ीस कम करेंगे या डॉक्टरों के बिहेवियर में कुछ फ़र्क पड़ेगा? चंद रोज़ पेशतर नाज़रीन, मैं इंटरनेट पर यूरोलॉजिस्ट ढूंढ रहा था कि लाहौर के अंदर कौन सा अच्छा यूरोलॉजिस्ट है। मुझे ये हैरत हुई कि बहुत से डॉक्टरों ने लिखा हुआ था अवेलेबल ऑनलाइन, फ़ीस 2500 से लेके 4000 तक। तरीक़ेकार ये है कि आप व्हाट्सएप पे अपनी रिपोर्ट्स भेज दें और डॉक्टर को प्रॉब्लम बता दें। डॉक्टर नुस्खा व्हाट्सएप के ज़रिए आपको वापस भेज देगा, लेकिन इसका रवाज निस्बतन कम है। दूसरा तरीका कार जो है वो इंतहाई मुश्किल है, यानी डॉक्टर ने मुख्तलिफ़ अस्पतालों में कमरे लिए हुए हैं। ज़्यादातर डॉक्टर्स 2-2 हॉस्पिटल्स में बैठते हैं। यूँ टाइम का कोई हिसाब नहीं। 5 बजे का टाइम है तो डॉक्टर साहब भी 6-7 बजे तशरीफ़ ला रहे हैं। आप गौर फरमाएं, ज़्यादातर डॉक्टर्स का चेहरा बताता है कि वो बहुत थके हुए हैं। वो आपकी बात भी गौर से नहीं सुनते और नुस्खा लिख कर आपके हाथ में थमा देते हैं। मेडिसिन्स कैसे लेनी है वो भी बाहर रिसेप्शन पे बैठा हुआ शख्स या कोई खातून जो है वो आपको एक्सप्लेन कर देगी। कुछ डॉक्टर्स ने तो असिस्टेंट भी रखे हुए हैं, वही आपकी हिस्ट्री लेते हैं, मुआयना भी करते हैं और कागज़ पे सारा कुछ लिख देते हैं और आपकी बारी आने से पहले वो कागज़ अंदर डॉक्टर के पास पहुंच चुका होता है। डॉक्टर वो कागज़ पढ़ चुका होता है और जब आप जाते हैं तो 2-3 मिनट में आपका मुआयना करके आपको नुस्खा लिख के आपके हाथ में पकड़ा देता है। मैं तो इसे मेडिकल एथिक्स के ख़िलाफ़ समझता हूँ। आप 4000 फ़ीस जो देते हैं वो सीनियर डॉक्टर्स को दिखाने के लिए देते हैं, वो जूनियर डॉक्टर से मुआयने के लिए नहीं देते। नाज़रीन, ये सूरत हाल मैंने इख्तिसार के साथ बताई है। अब एआई की तरफ आते हैं। एआई हमारे इंफॉर्मेशन और डेटा से सीखता है। ये हमारे डॉक्टर्स की निस्बत बहुत तेज़ है। ये गलती भी नहीं करता और थकता भी नहीं। टाइम की भी पाबंदी नहीं। जितने सवाल आपसे से मर्ज़ी पूछ लें, बार बार पूछें। ये आपको ख़ुद ऑफ़र करता है कि आपको ये ना बता दूँ, क्या आप ये भी जानना चाहते हैं? एआई आपको इंतहाई कम्प्रिहेंसिव इलाज बताता है। जो मेडिसिन्स यानी दवाइयाँ तजवीज़ करेगा उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी आप पूछें, आपको वो बताएगा। वो ये भी बताएगा कि उन साइड इफ़ेक्ट्स पे आपको किस तरह काबू पाना है, खुराक से या विटामिन से। अपनी बताई हुई बीमारी के लिए कौन कौन सी परहेज़ करनी है और खुराक क्या लेनी है, यानी खाने पीने में आपने क्या इस्तेमाल करना है। यही आपको सब कुछ तफसील से बग़ैर फ़ीस के बताएगा। आप अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स PDF से अटैच कर सकते हैं। मुख्तसर हैं तो आप लिख के भेज सकते हैं। वो इंतहाई तेज़ी के साथ सब कुछ स्टडी करके आपको फ़ौरन जवाब देगा।
یہ جھوٹ بولتا ہے نہ دھوکہ دیتا ہے۔ چونکہ میں اپنے پروسٹیٹ کے متعلق بہت سی معلومات رکھتا ہوں، بہت سے یورولوجسٹ اور جنرل سرجنز کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں، الٹرا ساؤنڈ بہت دفعہ کروا چکا ہوں اور کئی ریڈیالوجسٹ سے بہت تفصیل کے ساتھ اس کے بارے میں بات کر چکا ہوں۔ کئی سالوں سے انٹرنیٹ پر موجود کئی آرٹیکلز پڑھ چکا ہوں، امریکہ سے شائع ہونے والے یورولوجی کے جرنلز میں آرٹیکلز پڑھ چکا ہوں، خاص طور پر پی ایس سے بیوپسی کے بارے میں کافی کچھ جانتا ہوں۔ ایم آر آئی کروا کے اس کے رزلٹس ڈاکٹروں کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں۔ میں ہومیوپیتھ ڈاکٹروں کے پاس بھی جا چکا ہوں۔ اس کے علاوہ نیوٹریشنسٹ اور فزیوتھراپسٹ سے بھی ملاقات کر چکا ہوں۔ جب سے میں نے اے آئی سے بات چیت کی تو میں نے اسے بہت مفید پایا۔ یعنی یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں مفید پایا، یہ سارا اس بیک گراؤنڈ میں ہے جتنا کچھ میں نے آپ کو بتایا کہ اتنی دیر سے میں اپنے پروسٹیٹ کے بارے میں کیا کیا معلومات رکھتا ہوں۔ میرا انالیسس یہ ہے کہ اے آئی ڈاکٹرز کی پریکٹس کو کافی متاثر کرے گی۔ اے آئی سے مجھے ہر جواب انتہائی محتاط انداز میں صحیح ملا۔ اتنا کچھ جاننے کے باوجود اے آئی نے کہا کہ میں ڈاکٹر نہیں۔ دوائیاں استعمال کرنے سے پہلے آپ ڈاکٹر سے ضرور ڈسکس کریں۔ مجھے تو اے آئی کا انداز پرانے زمانے کے جو حکیم ہیں ان کی طرح لگا، جو تشخیص پر زور دیتے، پرہیز اور خوراک کو دوائی پر فوقیت دیتے۔ اے آئی ملینز کے حساب سے ڈیٹا سکین کر کے آپ کو جواب دیتا ہے۔ یہ ایکس رے دیکھ کر تقریباً 95% جو ہے وہ کینسر کی صحیح تشخیص کر سکتا ہے۔ میرا انالیسس یہ ہے کہ 1 سال کے اندر اے آئی عام بیماریوں کے سلسلے میں ڈاکٹروں کو ریپلیس کر دے گا۔ اس کو سیلف میڈیکیشن نہیں کہا جا سکتا، یہ آن لائن ڈاکٹر ہے۔ ڈاکٹر حضرات کو میں سجیسٹ کروں گا کہ وہ اسٹرکٹلی میڈیکل ایتھکس پر عمل کرنا شروع کر دیں، مریضوں سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں تاکہ وہ اے آئی پر آپ کو ترجیح دیں۔ آپ بھی اے آئی سے ناظرین فائدہ اٹھائیں۔ دوسری اہم بات میں نے ناظرین کو میں رائے دینا چاہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پر مختلف بیماریوں سے متعلق ویڈیوز دیکھنے سے اجتناب کریں، کیونکہ میں نے نوٹس کیا ہے کہ زیادہ تر ویڈیوز ایڈورٹیزمنٹس ہی ہوتی ہیں اور ان کا مقصد دوائیاں بیچنا، لوگوں کو ڈاکٹروں کی طرف راغب کرنا۔ کئی لوگوں کو کوئی بیماری نہیں ہوتی لیکن وہ ویڈیوز دیکھ کر ذہنی مریض ہو چکے ہوتے ہیں، اور کچھ تو سوچتے ہیں کہ یہ سمٹمز تو مجھ میں بھی ہیں، کہیں مجھے یہ بیماری نہ ہو، کہیں مجھے وہ بیماری نہ ہو۔ ڈاکٹرز کو بھی میں مشورہ دوں گا کہ غیر ضروری فیسوں میں اضافہ مت کرتے جائیں۔ ٹیسٹ کے لیے لمبی لسٹ مریضوں کو مت تھمائیں۔ مریض کو پورا وقت دیں، وقت کی پابندی کریں۔ مریض دور دراز سے آپ کے کلینک میں آتے ہیں، گھنٹوں انتظار کرتے ہیں، فیس بھی دے اور آپ 2 منٹ بھی بات نہیں کرتے، کاغذ پر دوائیاں لکھ کر ہاتھ میں تھماتے ہیں۔ مجھے تو یہ ناانصافی لگتی ہے۔ کون سی خوراک کھانی ہے، کن چیزوں سے پرہیز کرنی ہے، یہ سب علاج کا حصہ ہے۔ آپ کے رویے اے آئی کو ڈاکٹر بنانے والے ہیں۔ ناظرین، میں آپ کو آخر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اور میری ٹیم اے آئی پہ کام جاری رکھیں گے اور لیٹسٹ ڈیولپمنٹس آپ کو بتاتے رہیں گے۔